बुखारी शरीफ में बाकी सब के तो फजाइल का बाब है, और इमाम बुखारी रहमहुल्लाह ताला ने हजरत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के फजाइल का तो बाब ही नहीं लिखा। और फिर ये जो कौल है कि इनके फजाइल में तो कोई हदीस सही है ही नहीं, सब मन गढ़त हैं, ये शोशा और ये प्रोपेगेंडा किया जा रहा है, और ये भी सब जहालत में मबनी है। और कुर्बान जाए मुजद्दिद दीन मिल्लत इमाम अहले सुन्नत आला हजरत इमाम अहमद रजा खां फाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह, आपकी आंख उस वक्त देख रही थी आज के हालात को। ताहिरुल कादरी ने आज ये प्रोपेगेंडा किया, और अपनी किताब में उसने यानी दफुल इर्तियाब के अंदर ये फतुल बारी से कौल लेकर लिखा कि अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में उनकी फजीलत में तो कोई हदीस सही है ही नहीं, और सब रवायात मन घड़त हैं। तो आला हजरत ने क्या लिखा था, आपने उसूल हदीस को बयान करते हुए ये जिल्द नंबर 5 में इरशाद था, जिल्द नंबर 5 के सफा नंबर 478 में बहस हो रही है कि फजाइलो मनाकिब में बाइत्तिफाके उलमाए हदीस ज़ईफ मकबूल व काफी है। फजाइल में और मनाकिब में, फजाइल खा आमाल के हों और फजाइलो मनाकिब शख्सियात के, इनके अंदर हदीस ज़ईफ भी मकबूल है और काफी है। तीसरा मर्तबा फजाइलो मनाकिब का है, यहाँ बाइत्तिफाक़ उलमा ज़ईफ हदीस भी काफ़ी है। मसलन किसी हदीस में एक अमल की तरगीब आई कि जो ऐसा करेगा इतना सवाब पाएगा, या किसी नबी या सहाबी की खूबी बयान हुई कि उन्हें अल्लाह अज़्ज़ा व जल्ला ने ये मर्तबा बख्शा, ये फजल अता किया, तो उनके मान लेने को ज़ईफ हदीस भी बहुत है, ज़ईफ हदीस भी बहुत है। ऐसी जगह सेहत हदीस में कलाम करके, यानी फजाइल में हदीस आई हुई है और है ज़ईफ, तो वहां कहना है कि इसकी फजीलत में तो सही हदीस है ही कोई ना। तो कहा ऐसी जगह सेहत हदीस में कलाम करके उसे पाया कबूल से साकित करना फर्के मरातिब ना जानने से नाशी है। फर्के मरातिब ना जानने से ये फिक्र पैदा होती है। अच्छा, जैसे ये लफ्ज काबिल गौर है, वैसे इस पूरे की जो तशरीह है वो तो घंटों में है कि सारे उसूल बताए जाएं, लेकिन कुछ ना कुछ मैं जरूर करूंगा इंशाल्लाह आगे। जैसे बाज जाहिल बोल उठते हैं, कौन? बाज जाहिल बोल उठते हैं क्या कि अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की फजीलत में कोई हदीस सही नहीं। कौन बोल उठते हैं? और कौन बोला? ताहिरुल कादरी। कम से कम इसने या तो पढ़े ही नहीं अपने अकाबिर को, या फिर वैसे अंदर खुमैनियत है। अब देखो, वरना बंदा चोर भी जो है वो चोरी करते हुए डरता है कि अगर पहले मेरा तारुफ करवा दिया गया तो मैं कोई भेष बदलूं, कोई लफ्ज बदलूं। तो आपने फरमाया कि जैसे बाज जाहिल बोल उठते हैं कि अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की फजीलत में कोई हदीस सही नहीं, ये उनकी नादानी है। जो जाहिल बोल उठते हैं ये उनकी क्या है? नादानी है। उलमाए मुहद्दिसीन अपनी इस्तिलाह पर कलाम फरमाते हैं। उलमाए मुहद्दिसीन अपनी इस्तिलाह पर कलाम फरमाते हैं। मसलन जब ये कहें उलमा किसी हदीस के बारे में कि ये हदीस सही नहीं, तो इसका जवाब ये नहीं कि गड़ी हुई है, ये हदीस सही नहीं ज़ईफ है, ये हदीस सही नहीं हसन है, ये हदीस सही नहीं गरीब है। सही नहीं के फौरन बाद अगला जो है कलाम में उसूल में
علماء کی اصطلاح میں وہ یہ ہے کہ جب صحیح کی نفی کی جاتی ہے تو پھر ابھی تو بڑے درجات ہیں، گھڑی ہوئی تو بات بڑی دور کی بات ہے، تو صحیح نہیں لیکن حسن ہے، صحیح نہیں غریب ہے، یہ ہوتا ہے۔ اور ان لوگوں نے عوام میں یہ مشہور کر دیا کہ جب امام بخاری کے جو میرٹ پر ایک حدیث صحیح نہیں اتری تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ حدیث گھڑی ہوئی ہے، اس کا تو پہلے یہ مطلب ہوگا کہ صحیح تو نہیں مگر حسن ہے، اور حسن بھی فضائل ثابت کرتی ہے، صحیح نہیں مگر وہ غریب ہے اور وہ بھی فضائل ثابت کرتی ہے۔ تو یعنی اس نے گھڑ کے عوام کو گمراہ کرنے کے لیے اور اس جیسوں نے یہ دھندا کیا۔ اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ محدثین اپنی اصطلاح پہ کلام فرماتے ہیں۔ مطلب کیا تھا کہ ایک ہے عوام میں صحیح کا مطلب، ایک ہے اصول میں صحیح کا مطلب۔ وہی جھگڑا ہے جو آج لفظ خطا کے لحاظ سے جھگڑا کیا گیا، اور عوام تو کل انعام ہے، اور خواص نے بھی اسے الجھا کے جو عوام کی رائے ہے خواص اس کے مقتدی بن کے انہیں عوام کو اپنا امام بنا لیا۔ تو صحیح نہیں اس کا مطلب عوام میں کیا ہے؟ غلط ہے، جھوٹ ہے، باطل ہے، فراڈ ہے، گھڑی ہوئی ہے۔ اور صحیح نہیں محدثین کے نزدیک کیا ہے؟ حدیث ہے ابھی مگر درجہ صحیح میں نہیں، درجہ حسن میں ہے۔ حدیث صحیح نہیں، حدیث ہے ابھی، اور وہ ہے کہ جس سے عمل کی فضیلت ثابت ہو سکتی ہے، وہ حدیث ہے کہ جس سے شخصیت کی فضیلت ثابت ہو سکتی ہے، کیونکہ وہ ضعیف تو ہے اگرچہ صحیح نہیں، مگر ضعیف اور گھڑی ہوئی میں تو زمین و آسمان کا فرق ہے۔ گھڑی ہوئی تو ایک سرکار پر کی طرف منسوب کرنا ہے جھوٹ کو، اور ضعیف جھوٹ کو منسوب کرنا نہیں ہے۔ ضعیف کو حدیث ہی کہا جائے گا، اس کو گھڑی ہوئی نہیں کہا جائے گا۔ تو انہوں نے صحیح نہیں اس سے یہ اخذ کر لیا کہ لہذا گھڑی ہوئی ہے، یعنی جو امام ترمذی نے لکھی وہ گھڑی ہوئی ہیں، جو امام بخاری نے لکھی وہ گھڑی ہوئی ہیں، جو سینکڑوں ائمہ نے لکھی وہ سب گھڑی ہوئی ہیں۔ تو اس بنیاد پر آ کر یعنی عوام پہلے ہی نابینا کی طرح تھے، انہوں نے بتانا تھا آگے کنواں ہے کہیں گر نہ جانا، تو انہوں نے مزید ان کو دھکا دے کے گرا دیا کہ ویسے تو شاید سائڈ سے گزر جائیں لیکن ہم ان کو خود گرا کے آتے ہیں۔ تو اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ محدثین اپنی اصطلاح پہ کلام فرماتے ہیں۔ اب فتاوی رضویہ پڑھنا کوئی خالہ جی کا تو گھر نہیں ہے، محدثین اپنی اصطلاح پر کلام فرماتے ہیں۔ یہ بے سمجھے خدا جانے کہاں سے کہاں لے جاتے ہیں، یعنی وہ محدثین کہہ کے کہ صحیح نہیں کہہ رہے حسن ہے، اور یہ بے سمجھے کہہ رہے صحیح نہیں گھڑی ہوئی ہے۔ اب حسن میں اور گھڑی ہوئی میں کتنا فرق ہے، اور یہ بات علم کی ہے، اور ان کو مقصود ہے کہ لوگ جاہل ہی رہیں اور علم کی بات نہ سنیں، اور جو علم کی سنائے اس کو متہم کرو کہ متنازع بناؤ کہ اس کی کوئی نہ سنے۔